नावल सवाल उमर बरका था। राइटर उम्मे ईमान काजी। उनके घर एक खुशगवार और पुररौनक सी शाम उतरी हुई थी। आज उनकी दूसरी बेटी सारा के रिश्ते के लिए लोग आए हुए थे। दूर परे की रिश्तेदारी के अलावा अब्दुल सत्तार और मोमिना की बड़ी बेटी आयशा इसी घर की बड़ी बहू थी। उनके भी बस दो ही बेटे थे। बड़ी बहू अच्छी फितरत और आदात की थी, सो दूसरी के लिए भी यही सवाल डाला था। हसन साहब की फैमिली का सारा खानदान ही मधु था। हसन साहब की वालदा समेत अब्दुल सत्तार और मोमिना मेहमान नवाज तो थे ही। एक बेटी का ससुराल था, दूसरी का बनने वाला था, सो ढेरों एहतमाम कर डाला था। मोमिना चाह रही थी कि यही रिश्ता तय हो जाए कि देखे भाले लोग थे। आयशा भी वहाँ खुश थी, सो मेहमानों के सामने बिछी जा रही थी। अरे खाला जान, आप भी तो कुछ लेना। मुझे पता था कि आप हल्के मसाले वाले खाने लेती हैं अपनी बीमारी की वजह से। मैंने सारा को कह दिया था कि एक सालन हल्की मिर्च वाला बना लेना और एक आध चाइनीज डिश भी। अच्छा, सायरा को खाना बनाना आ गया? आयशा तो बताती रहती है कि सारा को ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं है किचन के कामों में। मैंने कहा भाई, इस उम्र में सब बच्चियां ऐसी ही लाउबाली होती हैं, आ जाता है सब कुछ जब सर पर पड़ती है। आयशा की सास ने चावलों की डिश अपनी तरफ खिसकाते हुए कहा था। और मैं कहती हूँ कि ये बच्चियों की फितरत पर भी होता है। कुछ बच्चियां फितरी तौर पर संजीदा, सुघड़ और घर संभालने वाली होती हैं। कुछ को लाख समझाओ, फिर भी उनकी दिलचस्पी सिफर ही रहती है घर के कामों में। आयशा की दादी सास बोली थी। इस सारी गुफ्तगू में किसी ने मोमना का फीका पड़ता चेहरा और ढीला पड़ता अंदाज नहीं देखा था। आयशा, बात सुनो मेरी ध्यान से। जाते समय उन्होंने आयशा का बाजू पकड़कर अपनी तरफ मोड़ा था। जब वो दोनों कुछ लम्हे के लिए अकेली हुई थी। अपने मैके के गैर जरूरी किस्से ससुराल में सुनाए बगैर भी अच्छी गुजर सकती है। अम्मी, मैं समझी नहीं। आयशा कदरे परेशानी से बोली थी। तुम आइंदा सारा की किसी खामी, किसी फौहड़पने का जिक्र अपने घर में नहीं करोगी। यही छोटी छोटी बातें आगे जाकर बड़े बड़े मसाइल पैदा करती हैं। अम्मी, क्या हो गया है आपको? आपने पहले इस किस्म की बात कभी नहीं की। मैं तो अपने ससुराल में हर वक्त यहाँ का जिक्र छिड़े रखती हूँ, खुसूसी सारा का जिक्र कभी नहीं किया। कभी आपकी कोई बात तो कभी अब्बू की किसी आदत का जिक्र। और फिक्र मत करें, हमारे घर वाले बहुत फराख दिल और खुले जहन के लोग हैं। आयशा, सास की आवाज़ पर आयशा चौंकी थी। अच्छा अम्मी, मैं ज़रा इन लोगों को रुखसत कर रहा हूँ, फिर बैठकर तफसील से बात करते हैं। आंटी ने खुद ही कहा था कि आयशा बहुत दिन हुए अपने मैके नहीं गई हो। दिल करे तो रात रुक जाना। वैसे भी आशर ने ऑफिस के काम से शहर से बाहर जाना है। आयशा जल्दी जल्दी कहती अंदर को दौड़ गई थी। मोमिना भी उसके पीछे चली आई थी ताकि मेहमानों को रुखसत कर सकें। अब बताएं अम्मी, आपने वो सब क्यों कहा? क्या था आपके जहन में? मेहमानों के जाने के बाद आयशा ने माँ के साथ मिलकर किचन समेटा था, जबकि सारा किचन में बैठी ड्राई फ्रूट खाते हुए पटर पटर बातें करती रही थी। मोमिना ने अब्दुल सत्तार साहब को दूध के साथ ब्लड प्रेशर की दवाई दी और इनको आराम करने का कहकर बेटियों के कमरे में आ गई थी। माँ के बैठते ही आयशा ने बहुत देर से जहन में किलबिलाते सवाल को जुबान दी थी। बस बेटा, बहुत दफ़ा हम अपने रिश्तेदारों को इतनी स्पेस दे जाते हैं जिनके वो हकदार भी नहीं होते, और वही बात जब गलत नताइज के साथ हमारे सामने आती है तो पता चलता है कि हमसे कितनी बड़ी भूल हो गई। मोमिना का अंदाज अब भी मुबहम था। अम्मी, क्या हो गया है? आज तो आप हमारे प्रोफेसर तस्नीम जैसी बातें कर रही हैं, जो हमारे सर के ऊपर से गुजर रही हैं। सारा के अंदाज में हैरत थी। कोई मुश्किल बात नहीं की मैंने, बस इतना कहा है कि एक बार मैंने पढ़ा था कि अपने दोस्त को अपना हर भेद मत दो, ताकि कल को अगर वो तुम्हारा दुश्मन बन जाए तो तुम्हें कोई नुकसान ना पहुंचा सके। यही बात रिश्तेदारों पर भी लागू कर लेनी चाहिए हमें, कि कितने करीबी रिश्तेदार क्यों ना हो, उनको उनकी हद में रखो, हर बात में घुसाना जरूरी नहीं है। और हसद को इन्हीं बातों के पैरहन में लपेटकर हमें ऐसी ठोकर मारते हैं कि हम जमीन से उठने के काबिल भी नहीं रहते। अम्मी, तबीयत तो ठीक है ना? अब्बू जी को बुलाऊं? आयशा तो फिक्र के मारे उनकी पेशानी छूने लगी। आज मैं तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ, जो शायद हर घर की कहानी है, मगर हर किरदार एक जैसा नहीं है। कुछ मेरे जैसे होते हैं, कुछ अम्मा जैसे। मोमिना किसी ख्याल के तहत बोली थी। अम्मा मतलब? आपकी अम्मा, नानी अम्मा। सारा जोश से कहते हुए मोमिना के करीब आ गई, फिर लाड से उनकी गोद में सर रख दिया था। मोमिना के हाथ आहिस्ता आहिस्ता उसके रेशमी बालों में सरसराने लगे और जहन कई बरस पीछे की तरफ सफर करने लगा। अरे खाला आप, वो कॉलेज से लौटी तो नुसरत को देखकर निहाल हो गई थी। तू तो पुत्र ऐसे कह रही है जैसे तेरी खाला कई
वरों बाद यहाँ आई हो, जबकि ये तो शायद सोने के लिए बमुश्किल जाती है अपने घर। धूप सेंकते दादाजी अपनी ऐनक साफ करते हुए बोले थे। ताया जी, आप भी बड़े मजाकिया हो। मैं तो बहन की मोहब्बत में आ जाती हूँ कि शौहर परदेस में है। बेचारी अकेली निमानी परेशान ना होती हो। अकेले हम अकेले तुम, जो हम तुम संग तो फिर क्या गम। इंडियन फिल्मों के शदाई सुफी ने हाँक लगाई थी। मैं भूल गई थी कि शाहिदा बहन का तो सारा खानदान ही मखौली है। जहाँ मेरा बच्चा यूनिफॉर्म तब्दील कर ले। नुसरत ने बैग वहीं रखकर कसलबंदी से दादाजी के साथ चारपाई पर बैठी मोमिना से कहा था, जाती हूँ खाला, धूप अच्छी लग रही है, अभी कर लूंगी तब्दील। वो नीवा आंखों से खाला को देखकर बोली थी, ओ मोमना, तू तो पढ़ी लिखी बच्ची है, मुझे ये बता कि तू, मैं, तेरी बहन, तेरा भाई, कुल मिलाकर 4 बंदे हुए घर के। इनकी मौजूदगी में तेरी माँ किसी को अकेली नजर आती है तो तेरा नहीं ख्याल कि उसको अपनी आंखों के साथ साथ दिमाग का भी इलाज कराना चाहिए। दादाजी की सुई अभी तक नुसरत की बहन के अकेले होने में अटकी थी। तौबा है, बुढ़े को बात भूलती ही नहीं। नुसरत बुड़बुड़ाई थी। चंद लम्हों में शाहिदा ट्रे में रखी बड़ी प्लेट में गरम गरम गाजर का हलवा लिए नमूदार हुई थी। इसको देखकर ही नुसरत अपना फोन मिला चुकी थी। हाँ सिकंदर, जल्दी आजा खाला के घर। तेरी खाला ने तेरी खातिर गाजर का हलवा बनाया है, कहती है सिकंदर को बड़ा पसंद है। सिकंदर के अब्बे को भी कब्र से बुला ले, वो भी तड़पता न रह जाए हलवा खाए बगैर। दादाजी ने तंज किया था। सफी ने एक जोरदार कहकहा लगाया था। जा सजना, तुझको बुला दिया। जा जा। वो कमर पर पड़ने वाली शाहिदा के धप पर उसकी हा हलक में ही अटक गई थी। मैं तो खालू जी के दिल की पुकार बयान कर रहा था, जो वो कब्र में खाला को दुनिया के मजे लेते देखकर कह रहे हैं, कमबख्त, काम का ना काज का, बस जुबान चलवा लो जितनी चाहे। ऐसी नकम्मी औलाद से तो बंदा बे औलाद चंगा। गाजरे कश कर करके कमर और हाथ जवाब दे गए, मेरे। बड़ी है तो गर्मी में गर्मी गर्मी चलाते पंखे के आगे से हटती नहीं। सर्दी में धूप में पड़ी सर्दी सर्दी करती रहती है। या धूप हटते ही कंबल में जो घुसती है सुबह की खबर लाती है। एक वो अफलातून जो एक काम करेगी तो 100 बार जताएगी, और फूफी के हजूर जब तक हाजिरी ना दे दे उसे सुकून नहीं मिलता। शाहिदा दूसरी चारपाई पर बैठकर बोले गई। हलवे की प्लेट आगे रखकर हलवा छोटी प्लेटों में डालना शुरू कर दिया। ओ बीबी, अब जरा उठकर ये प्लेटें सबको पकड़ा दो, या प्लेटों की मिन्नत करूं कि खुद चलकर खाने वालों के पास पहुंच जाएं। प्लेटों से ही कह दो अम्मा। 15 साला सफी ने फिर हाँक लगाई। शायद शाहिदा ने उसे दूर से ही घूरा था। सही कह रहा हूँ अम्मा, आपा तो जितनी देर में उठने का सोचेगी हलवा ठंडा हो जाएगा। सफी सहमने की नाकाम एक्टिंग करते हुए बोला था। भाई, बहुत नकम्मी औलाद है तुम्हारी शाहदा, मुझे दो, मैं ही मदद करा दूं तुम्हारी, बहन ही काम आई आखिर तुम्हारे। नुसरत भारी जुस्से समेत उठी और 2 प्लेटें ये कहकर अपनी कुर्सी पर रख दी कि एक उनकी एक सिकंदर की है। बाकी दादाजी, मोमना और सूफी को लाकर पकड़ाई। सलाम खाला, बड़े हलवे शलवे पकाए हुए हैं। सिकंदर एकदम से अंदर आया था। पुत्र, किसी माई ने या माई के लाल ने तमीज भी सिखाई है कि खाला के घर में दस्तक देकर आओ, और अगर दंदनाते घुस ही आए हो सलामती ही सीधी भेज दो। दादाजी ने मीठा मीठा तंज किया था। सिकंदर शर्मिंदा सी हंसी हंस दिया था। तू अपनी प्लेट उठाकर आज जरा जल्दी कंबल संभाल ले पुत्र, जा अंदर जा। दादाजी ने मोमना को आहिस्ता से कहा कि इस दुनिया जहाँ की सुस्त और लापरवाह लड़की को दुपट्टे की खबर नहीं थी, वहीं दादाजी के पास टांगे लटकाए बैठी थी। हाँ हाय ताया जी, कैसी गैरों वाली बातें करके मेरा दिल टोटे कर दिया है आपने। सिकंदर कोई गैर है जो दरवाजा खटखटा के आए? कई कई रिश्ते हैं उसके इस घर से। मेरा बेटा है, आपकी सगी भतीजी हूँ मैं। शायद भूल गए हो, इस उम्र में वैसे भी बातें कहाँ याद रहती हैं। रिश्ते तो खाक ही याद रहेंगे। फिर इसकी खाला का घर है, और सबसे बढ़कर इस घर का होने वाला दामाद है। दामाद। पहले फिक्रे किलसकर और आखिरी फिक्रा फखरिया अंदाज में कहकर सिकंदर को बाजू से पकड़कर कुर्सी पर तकरीबन गिरा ही दिया था नुसरत ने। नुसरत ठीक कह रही है ताया जी, आप भी कभी कभी वाकई दिल तोड़ने वाली बातें कर देते हो। टोटे टोटे हो गया दिल, टोटे टोटे हो गया। शाहिदा की बात पर सफ़ी ने हाँक लगाई थी। तू उठ रहा है या मैं उतारूं जूती? शाहिदा का रोए सुखन सफ़ी की तरफ हुआ, जो मिनटों में प्लेट साफ करके दोबारा से कुर्सी पर नीम दराज वाली कैफियत में था, जबकि सिकंदर का मूड मोमिना को अंदर जाते देखकर खराब हो चुका था। अब बच्चा आया बैठा है और बुढ़े बाबे ने मोमिना को अंदर भेज दिया है। अंडरस्टैंडिंग हो भी तो कैसे बच्चों की। पता भी है मेरा सिकंदर बड़ा ही ऊंचे मिजाज वाला बच्चा है। अभी उसने हाँ नहीं की है मोमना के लिए। कहता है अम्मा, कोई बात शात करूं, लड़की की मजाज आदत का पता भी चले। मेरे घर आने की बच्चियों को इजाजत नहीं बाबे की तरफ से। यहाँ है तो 24 घंटे की चौकीदारी। सिकंदर का खराब मूड देखकर नुसरत शाहिदा के पास खिसक कर आई और सरगोशी में बोली,
100 خبीث सांसें मरी होंगी जब मेरे ससुर और हमारे ताया पैदा हुए होंगे। करती हूँ कुछ, शाहिदा बुड़बुड़ाने के से अंदाज में बोली थी। मुझे सुनाई कम देने लगा है, लेकिन साजिश की बू मैं आज भी दूर से सूंघ लेता हूँ। दादाजी ने प्लेट खाली करके चारपाई पर सामने रखी और बुलंद आवाज में बोले। दोनों बहनें जो सर जुड़े बैठी थीं, गड़बड़ाकर अलग हुईं। दादाजी, ये खालिस्तान जनाना और साजिशी माहौल मेरी गलत तरबियत में अहम किरदार अदा कर रहा है, इसलिए मुझे जरा ग्राउंड तक जाने की इजाजत दे दें। सफ़ी बेजारी से बोला और अंगड़ाई लेकर उठ खड़ा हुआ। जोहर की नमाज पढ़ी थी? दादाजी ने कड़े तेवरों से इस्तफसार किया। सफ़ी गड़बड़ा गया था। जोहर, वो कान खुजाकर बोला। उस टाइम तो मैं स्कूल से वापस आ रहा था। बिलाखिर इसे बहाना सूझ ही गया। खोते, फिल्मी गाने 1985 से अब तक के सारे तुझे याद हैं और नमाज पढ़ते तकलीफ होती है। मैं तो नमाज ना पढ़ने पर आज भी तेरे अब्बे के सबके सामने छतरोल कर देता हूँ। तू क्या चीज़ है? दादाजी ने अपने मखसूस अंदाज में छड़ी उसकी गर्दन में फंसाई। आई आई दादा मर गया, आइंदा मेरे अब्बा जी की भी तौबा अगर जो कोई नमाज भी छोड़ी हो। सफ़ी तड़प उठा। अच्छा ना ताया जी, बच्चा है छोड़ दो, आप तो पुलिस वालों को भी पीछे छोड़ देते हो जब तशद्दुद पर आते हो। शाहिदा तड़प कर सफ़ी की मदद को आई। खबरदार, खबरदार जो इसको कोई बचाने आया। दादाजी ललकारे। अब बता, छोड़ेगा नमाज? ना जी, बिल्कुल नहीं। सफ़ी की घिघी बंध गई। चल फिर सीधा असर की नमाज के लिए जा, फिर तो थोड़ी देर ग्राउंड में चले जाना। 6 बजे तूने घर पर होना है। दादाजी ने एकदम छड़ी से सफ़ी की गर्दन आज़ाद की थी। और सुन, इमाम मस्जिद से भी पूछूंगा और क्रिकेट वाले बच्चों से भी, इसीलिए डंडे मारने से पहले 1000 बार सोच लेना। जी। सफ़ी मनमनाया और तेजी से बैरूनी दरवाजे की तरफ लपका। क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा? दरवाजा पार करते ही उसकी आवाज भी निकल आई थी। ताया जी, ये हलवा तो सिद्दीका को दे आएं और आमना बीबी को याद दिला दें कि उसका एक अदद घर भी है। शाहिदा ने नुसरत को इशारा करते हुए एक छोटी सी प्लेट रुमाल से ढककर दादाजी को ला पकड़ाई। ये जो दूसरी बात है अपने घर वाली, ये सिर्फ आमना को बतानी है? दादाजी चारपाई से उठते हुए कीनातोज नजरों से सिकंदर को देखकर बोले, जिसकी नजरें मुसलसल सामने बरामदे में बने कमरों का तवाफ कर रही थीं। जाएं ताया जी, पहले ही हलवा ठंडा हो गया है। शाहिदा बेजारी से बोली। दादाजी खनकारते लाठी टेकते वहां से चले गए, मगर जाने से पहले बोले, सिकंदर पुत्र, सुना है आजकल कोई डाकू चोरों का गिरोह आया हुआ है। मोहल्ले के खाली घर को सारा का सारा लूट लिया कमबख्तों ने। आते जाते तुम लोगों के बंद घर पर भी नजर पड़ गई तो कहीं वही ना धावा बोल दें। पीछे तीनों तिलमिला कर रह गए। ओ मेरे खुदा, क्या चीज है तुम्हारे दादाजी? मौका पाते ही सिकंदर उसके कमरे में आया था। मोमिना जो आड़ी तिरछी कंबल में ही लेटी थी, जल्दी से उठ बैठी। किसी भी बात की गहराई में कभी ना गई थी, मगर इस पल सिकंदर का अचानक अंदर आना उसे अजीब लगा था। वो दुपट्टे के बगैर थी, सो कंबल ही गर्दन तक उड़े रखा कि दुपट्टा कहीं नीचे दबा हुआ था। अच्छा खैर, मैं तो ये पूछने आया था कि अम्मा जल्दी मेरे सर पर सहरा सजा देखना चाहती हैं। वो एक तरफ कुर्सी पर बैठ गया जो राइटिंग टेबल के गिर्द रखी थी। मोमिना उसकी बात पर नजरें झुका गई थी। तो फिर कमरे का जायजा लेने के बाद वो उसके चेहरे को नजरों की गिरफ्त में लेकर बोला था, सिकंदर को तो बड़े बड़े लोग रिश्ता देने को तैयार हैं, पर क्या करें कि हमें तुम पसंद आ गई हो। सिकंदर की बात पर मोमिना का सारा खून चेहरे पर सिमट आया था और सर गोया जमीन से जा लगा था। यार, अब तुम भी कुछ कहोगी या सब कुछ मैंने कहना है? उसके इस कदर शर्माने पर सिकंदर के लहजे में हल्की सी नागवारी दर आई थी, जैसे दूसरी तरफ से गर्म जोश रद्द-ए-अमल चाहता हो। मैं क्या कहूँ? वो मिनमिनाई थी। और कुछ नहीं तो हाँ या ना में ही कह दो। वो उसकी बौखलाहट से महफूज हुआ था। जी, वो उंगलियां मरोड़ते बोली थी कि अब्बा और दादाजी के सिवा जिंदगी में 2 ही मर्दों से पाला पड़ा था। एक फूफो का बेटा अली, जिसके मिजाज के बायस वो उससे खाइफ ही रहा करती थी। दूसरा सिकंदर था, जिसने कुछ अरसे से निगाहें बदली थी तो लहजा और अंदाज भी बदल लिया था। और वो नाजुक जज्बों से गुंधी कोमल एहसासात रखने वाली लड़की पहले पहल तो घबरा गई थी, मगर खाला ने बरमला इजहार किया था वो मोमिना को ही बहू बनाएंगी क्योंकि वो सिकंदर को पसंद है। वो भी खुद ब खुद उसकी तरफ माइल हो गई थी। और ये बात थी कि मामला अभी तक सिर्फ चंद मानी खेज बातों तक महदूद था कि अब्बा दुबई जाते हुए घर की जिम्मेदारी दादाजी पर डाल गए थे और दादाजी खुद उनके बेहद लाड उठाते थे, मगर कुछ हदूद भी मुकर्रर कर रखी थी उन्होंने, जिन पर सख्ती से अमल भी कराते थे। उनको खाला के घर कभी इनको जाने ही नहीं दिया था इनको खाला के घर कभी जाने ही नहीं दिया था। वहां जाने की नौबत कम आती थी। खालू की वफात के बाद खाला जो गम बांटने बहन के पास आ जाती थी,
यहीं की हो रहीं। दादाजी का डर ना होता तो शायद जो 2-3 पहर घर जाकर गुजारती थी, वो भी यहीं गुजारती। आने बहाने सिकंदर को फ़ोन करके बुलवा लेती। खाना अगर खुद खाती तो सिकंदर का पैक करा के ले जाती। अब्बा खर्च के लिए दादाजी को अलग पैसे भेजते और शाहिदा के लिए कुछ रकम अलग होती कि बेटियों की माँ हैं, कुछ पसे अंदाज करती जाएं। ये और बात थी कि हर माँ खाला किसी न किसी ज़रूरत के लिए उधार ले जाती थी, जो आज तक वापस ना मिला था शाहिदा को। उसने उठाकर खाने की ट्रे दूर फेंकी थी। कितनी बार कहा है मत लाया करो ये खैरात हमारे लिए। सुर्ख आंखों से वो उसको घूर कर बोला था। हम सब में आंसुओं भरी नजरों से उसने थूक निकला था। हमारा सिखाया भूल गए थे तो किताबों का पढ़ा ही याद कर लिया होता। अली के रिस्क की बेकदरी से घर की बरकत चली जाती है। वो दादाजी थे जिन्होंने लाठी दीवार से टिकाई और मुश्किल से नीचे बैठकर जमीन पर पड़ी रोटी को चूम कर वापस रुमाल में लपेटते आजुर्दगी से कह रहे थे। अली को शिद्दत से अपनी गलती का एहसास हुआ था। वो तेजी से आगे आया, उनको सहारा देकर उठाया था। सॉरी नाना जी, आज का दिन ही खराब था मेरा। इंटरव्यू अच्छा नहीं हुआ, फिर घर आकर मुर्गी का सालन देखकर गुस्सा आया। पता था कि आज अम्मा के पास आलू और दाल खरीदने के पैसे नहीं थे, कजा के गोश्त खरीदना। वो इनको अंदर ले जाते हुए तल्खी से बोल रहा था। इस बेवकूफ लड़की पर गुस्सा आता है जो मामी की न जाने कितनी बातें सुनकर चोरी छुपे कभी कुछ तो कभी कुछ छुपाकर हमारे लिए ले आती है। बस मुझे हमदर्दी और तर्स जैसी चीजों से नफरत है। तवील सांस लेकर उसने इनको बिठाया और खुद उनके सामने बैठकर तल्खी से बोला था, देखा दादाजी, कैसे कैसे गिले शिकवे इन्होंने अपने अंदर पाल रखे हैं। कोने में खड़ी आमना रूहानसी होकर बोली थी, जा पुत्र, अपनी माँ से कह के दादाजी आज रोटी फूफी के घर खाएंगे, फटाफट मेरा खाना लेके आ। दादाजी कुछ कारते हुए बोले थे। शाहिदा मामी का पिछली बार का जुमला भूल गए जब उन्होंने कहा था कि फूफी से कहो कभी अपने घर रोटी पका के भी अपने अब्बे को खिला दिया करें। एक बार ऐसे ही एक मौके पर मोहल्ले में से फूफी सिद्दीका के पास आने वाले बच्चे ने दादाजी के पैगाम के जवाब में वो ही कुछ मनोअन आकर सुनाया था, जैसे शाहिदा मामी ने कहा था, जा पुत्र ले आ, शाहिदा के भी अब्बे की कमाई से नहीं आटा पकता इस घर में, मेरे बेटे की कमाई है वो, तू चुप करके बैठा रहे अब। दादाजी ने उसके तंज के जवाब में कहा था। मिजाज की तलखी और कड़वाहट इंसान की सारी नरमी को ऐसे खा जाती है जैसे दीमक लकड़ी को। दादाजी उसकी तरफ पलटे थे। अली ने तलखी से सर झटका। वक्त से पहले नहीं, नसीब से ज्यादा नहीं। बहुत बार पढ़ते और सुनते हैं इस फिक्रे को हम। अगर 2 मिनट रुक कर गौर कर लें और उसे अपनी जिंदगी के हर मामले में लागू भी कर लें तो शायद दुनिया में हर इंसान ही पुरसुकून हो जाए। पर ना, हमें मुकद्दर से भी ज्यादा चाहिए और वक्त से भी पहले चाहिए। कैसे मिल जाए हमें वो सब वक्त से पहले, जिसका लोहे महफूज पर हिसाब किताब उस वक्त लिखा गया था जब हमने पूरी इंसानी शक्ल भी इख्तियार नहीं की हुई। दादाजी के कहने पर उसके चेहरे के तने अजलात कुछ ढीले पड़े थे। कसरत मत मांगो बच्चे, ये आजमाइश है। बहुत दफा हमारा ज़र्फ इस कसरत को अपने लिए फितना बना डालता है। बरकत मांगो, इसी में खैर है, उसी में सुकून। जी, वो सर झुकाकर बोला था। सिद्दीका उसी वक्त बच्चों को कुरान का सबक देकर अंदर आई थी। बहुत दिन बाद आया बाजी आप। तबीयत तो ठीक रही ना आपकी? अहमद कैसा है? फोन तो करता होगा आपको। मोमिना कैसी है? उसे भी बहुत दिन से नहीं देखा। आमिना और सफ़ी तो फिर भी चक्कर लगा लेते हैं। अरे, ये सालन कैसे गिर गया? अली तुमने खाना नहीं खाया? आमना बड़े शौक से तुम्हारे लिए खाना लाई थी। कह रही थी कि कोई नई डिश ट्राई की है टीवी से देखकर। सिद्दीका बेचारी फर्श पर सालन गिरा देखकर परेशान हो गई कि इस सारे तमाशे के वक्त वो बाहर बच्चों को पढ़ाने में मगन थी। हाँ, और खाना मंगवाया है आमना से, आ जाए तो सब इकट्ठे खा लेते हैं। तुम पुदीने की चटनी बना लो सिद्दीका, तुम्हारी चटनी बड़ी याद आती है भाई मुझे हर खाने के वक्त। दादाजी ने बात को हल्के पुल्के पैराए में समेट दिया। सिद्दीका सर हिलाती उठ गई थी। आमिना के कमरे में दाखिल होते ही उसे धक्का सा लगा था कि बेड पर खड़ा हुआ सफ़ी लपक कर उसकी तरफ आया और उसके पीछे होकर उसे कंधों से पकड़ लिया था। अब मंजर ये था कि शाहिदा जूती लेकर उस पर हमला आवर होने को बेताब थी और उसने आमना के कंधों को इतनी मजबूती से थाम रखा था कि वो बेचारी हैरान परेशान खड़ी थी। और शाहिदा अगर दाएं तरफ को आती तो वो आमना को धकेल कर उसी तरफ कर देता, अगर बाएं तरफ आती वो आमना को बाएं तरफ कर देता। अरे ओ बेमुरवत, अरे ओ बेवफा। हिम्मत थी सफ़ी की। इस सूरत हाल में भी उसके लबों पर गुनगुनाहट थी। तेरी ये फिल्मी हिस्स तो आज मैं नाक के जरिए बाहर निकालती हूँ। शाहिदा दांत पीस कर बोली थी। क्या हो रहा है ये, कोई बताएगा? आमना तंग आकर बोली थी। 15,000 चुरा लिए कमबख्त ने मेरी अलमारी से। शाहिदा हाँफती हुई अब भी उस पर हमलावर होने की कोशिश में थी। कसम ले लो बाजी, जो मैंने 15,000 तो क्या 15 रुपए भी चुराए हों, सफ़ी चिढ़कर बोला था।
اچھا सिला दिया आपने मेरे प्यार का। वो दुहाई देने वाले अंदाज में आमना के कंधे से मुंह निकालकर शाहिदा की तरफ इशारा करके गुनगुनाया था। शाहिदा ही थक हार कर बेड पर बैठकर हाँफने लगी। इसी असना में दो जर्सियों, एक शाल, दो मोज़ों के साथ सर पर टोपा चढ़ाए मोमिना अंदर दाखिल हुई थी। सर्दी से दांत बज रहे थे। हट जाओ, मेरे बेड से हट जाओ प्लीज। आमना, मुझे रजाई दे दो, मुझे बहुत सर्दी लग रही है। वो बाकायदा दांतों से आवाज निकालते हुए हाथों को आपस में मल रही थी, जिस पर मोटे ऊनी दस्ताने चढ़े थे। एक तो मेरी औलाद, ए अल्लाह, एक औलाद भी ढंग की ना मिली मुझे तो। उसकी बात सुनकर शाहिदा का गुस्सा दो चंद हुआ था। वालदा, हम तुम्हारे सर की दूर से ही कसम खाते हैं कि हमने तुम्हारे पैसे नहीं चुराए। सफ़ी ने दरवाजे में खड़े खड़े ताज़ा ताज़ा देखी फिल्म का डायलॉग जरा तब्दीली के साथ दोहराया था। शाहिदा ने पैरों में पड़ी जूती उठाकर ताक कर फेंकी थी। सफ़ी हाय करके नीचे बैठ गया कि वो इस अचानक हमले के लिए तैयार नहीं था। इसी असना में मोमना रजाई ओढ़ के इसके अंदर गड़ाप से घुसकर किसी गठरी की सूरत इख्तियार कर चुकी थी। अम्मा, आपने भी बगैर सोचे समझे बस इल्जाम लगा दिया इस पर। क्या आपने देखा इसको पैसे उठाते? सफ़ी, तुम उठो, ज्यादा तो नहीं लगी? आमना परेशानी से बोली। हाँ भई, मैंने बड़े जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए हैं तुम्हारे लाडले पर, एक जूता मार के। इसको कुछ ना कहना जो 15,000 एक मिनट में डकार गया। जुल्म जब बढ़ता है तो मिट जाता है माँ। सफ़ी ने जज्बाती अंदाज में माँ के इल्जाम पर तड़प कर कहा था। सफ़ी, इधर देखो, अभी तो मुझे तुम्हारा लहजा सच कहता नजर आ रहा है, लेकिन अगर मुझे पता चला कि ये तुम्हारी हरकत है तो अम्मा ने तो जूती दूर से फेंकी है। मेरा पता है ना कि मैं उठाऊंगी डंडा, वो भी चूहे मारने वाला। फिर जब मैं अपनी करनी पर आ जाऊं तो मुझे कोई नहीं रोक सकता। अफसोस आपा, तुम भी जालिम जमाने के बहकावे में आ गई। हाय मेरी किस्मत के। सफ़ी रूहानसी ही हो गया। चुप, बिल्कुल चुप। अभी वो शुरू हो ही रहा था कि आमना धाड़ी थी। सफ़ी वहीं दुबक गया। बात सुने अम्मा, मैं बोलती हूँ सच, किसी को अच्छा लगे या बुरा, सफ़ी की तो मैं जमानत देती हूँ कि इसने पैसे नहीं चुराए। घर वालों को निकाल कर 18 घंटों का डेरा होता है यहाँ आपकी अजीजी बहन और कभी कभार उनके बेटे का, तो ये मुझे उनकी कारस्तानी लगती है। आमना की दो टोक बात पर शाहिदा की आंखें फटी की फटी रह गई थी और मुंह खुले का खुला, जबकि आमना की इस बात पर रजाई वाली गठरी में हरकत हुई और एक कोना हटाकर मोमना ने मुश्किल से अपना मुंह निकाला था। आमना, शर्म नहीं आती ऐसी गलत बात करते हुए? अम्मा, सुन रही हैं ना आप? ये खाला और सिकंदर को चोर कह रही है। मोमना खरगोश की तरह सिर्फ गर्दन निकाले रूहानसी होकर बोली। हाँ, सुन रही हूँ और देख भी रही हूँ। इसकी जुबान गज भर की हो गई है। दादा ने सर चढ़ाकर रखा है, मगर ये नहीं बर्दाश्त करूंगी कि मेरे घर में मेरी बहन और बांजे को ही चोर बना दिया जाए। शाहिदा तेज लहजे में बोली थी। तो मैं कैसे बर्दाश्त करूं कि आप मेरे भाई मासूम से बच्चे पर इल्जाम लगा रही हैं, वो भी बगैर सबूत के। मुझे लगता है इस बार खाला ने उधार मांगा था, आपने नहीं दिया तो बदले में उन्होंने पैसों पर हाथ साफ कर दिया। आमना इत्मीनान से हाथ झाड़कर बोली थी। आहा आपा, क्या क्याफे मिलाकर असल बात पता चलाई है। तुम ना आपा पढ़ लिख कर पुलिस में आ जाना। तुम में मुझे एक काबिल पुलिस अफसर दिखाई दे रही है। खाला तो टमाटर, प्याज, मसाले किचन से बगैर पूछे ले जाती हैं। पैसों को भी मुफ्त का माल समझा होगा, जैसे अम्मा पर, इस घर पर, घर की हर चीज, हत्ता के मोमना आपा पर भी अपना हक समझती हैं। पैसों को भी इसी कैटेगरी में समझा होगा। सफ़ी अब आमना के बिल्कुल साथ खड़ा हुआ। ये और बात थी कि अब की बार शाहिदा फुपक कर रो दी थी। हाय अल्लाह, ये दिन भी देखने थे मैंने। सुना था मैंने कि चीज जिसकी गुम हो 7 जूते जमाना उसको ही मारता है। हाय अल्लाह, एक और इल्जाम। अब अब्बा को फोन करके बताएंगी जूते मारने वाली बात। अगले महीने का जेब खर्च बंद समझो। आमना आपा, अब्बा की तरफ से हमारा। सफ़ी आमना के कान में बुड़बुड़ाया। रुला दिया ना अम्मा को। मोमना ने दोनों बहन भाई को गुस्से से घूरा। अम्मा चुप करे ना। मोमना ने रजाई से बाजू निकालकर माँ का बाजू पकड़ा, जिसे उन्होंने झटक दिया था। सफ़ी ने आमना को टहुका दिया था। वो दोनों बहन भाई आगे बढ़ाए और अम्मा के दाएं बाएं बैठ गए थे। अम्मा, मत रोए ना। मुझे खाला या सिकंदर भाई से कोई पुरखाश नहीं है, लेकिन रिश्तेदारों में इंतहा या शिद्दत बिगाड़ पैदा कर देता है। दूसरों को स्पेस देनी चाहिए, लेकिन आप मान लें कि खाला की कुछ नहीं बहुत सी आदत अजीब सी हैं, बल्कि बुरी हैं। वो माँ के गिर्द बाजू लपेटे संजीदगी से कह रही थी। हाँ, मगर चोर नहीं है मेरी बहन। कौन इंसान खूबियों का मजमुआ होता है। हर इंसान में कोई ना कोई खामी होती है। फिर नुसरत मोमना की होने वाली सास भी है। इसी पल दादाजी की मखसूस खनकार सुनाई दी थी। पिया घर आया, मेरा पिया घर आया। सफ़ी की जुबान पर खुजली हुई। अच्छा बस, अब 15,000 का जिक्र मत करना अपने दादा के सामने, नया पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। शाहिदा ने जल्दी से आंसू साफ किए थे। सिकंदर, दादाजी का अंदाज कुछ सोचता हुआ सा था। शाहिदा के कान खड़े हुए थे। वो किचन के दरवाजे पर आ खड़ी हुई थी।
आमना एफए के पेपर देकर आजकल फारिग थी। सौ दुपट्टा घरेलू खवातीन की तरह सर के गिर्द लपेटकर पीछे की तरफ चुटिया के स्टाइल में डालकर सहन में झाड़ू लगा रही थी। दादाजी अपनी मखसूस चारपाई पर गांव तकिए से टेक लगाए बैठे थे। लैंडलाइन उनके हाथ में था। सफ़ी उर्दू की टेक्स्ट बुक दादाजी के सामने रखा बैठा बेचारगी से उर्दू के मुश्किल मुश्किल अल्फाज को देख रहा था, जो उसे पढ़ना और लिखना जान जोखिम का काम लगता था। मोमना भी वहीं तेज धूप का मजा लेती कुर्सी पर आलती पालती मारे मूंगफलियां खाने में मगन थी। यार है तो तुम्हारी साली और मेरी भतीजी का बेटा, लेकिन बड़बोला और शेखी खोरा सा लड़का है, कामकाज भी खास नहीं करता, दादाजी मजीद बोले थे। मोमना ने शिकवा कना नजरों से दादाजी को देखा था। हाथ में पकड़ी मूंगफली वापस प्लेट में रखी। ओ बीबी, मूंगफलियों को छीलने और खाने के लिए हाथों और मुंह को जहमत दे ही दी है तो थोड़ी सी मजीद मेहरबानी हम पर कर देती और छिलकों के लिए प्लेट या कोई शॉपर ही रख लेती। तीसरी बार साफ करके जा रही हूँ ये गंद। आमना ने हल्की आवाज में घुरका था। और इतनी जल्दी भी क्या है, खुद आओ, देखो भालो, फिर कोई फैसला करो। बाकी लड़के के बारे में मैंने सब कुछ साफ साफ बता दिया है। दादाजी की बात पर मोमना का मुंह लटक गया था। मूंगफलियों में सारी दिलचस्पी खत्म हो गई थी, जबकि किचन के दरवाजे में कफगीर थामे खड़ी शाहिदा सुलग कर रह गई थी। जिंदगी की तलाश में हम मौत के कितने पास आ गए। इल्लामा इकबाल की फारसी गजल को देखकर सफ़ी के अंदर का सारा दर्द उसकी जुबान पर सिमट कर आ गया था। आ मेरा बच्चा, मैं तुझे जिंदगी की तलाश करवाता हूँ। दादा ने कॉल खत्म करते ही सफ़ी को गुद्दी से पकड़कर उठाया। दादाजी, मैंने अब्बा से बात करनी थी। आमना हाथ धोकर आई तो मुंह बसोर कर बोली, हाँ हाँ कर लेना, आधे घंटे बाद दोबारा करेगा। आज हमारा घर कैसा रोशन रोशन खुला खुला लग रहा है और मैं खुद को किसी आजाद परिंदे की तरह महसूस कर रहा हूँ। आज नुसरत कट्टो नहीं आई, पता करो कि क्या अनहोनी हो गई है। आखिरी जुमला दादाजी ने आमना की तरफ मुंह करके आहिस्ता से कहा था। मैं उड्डी उड्डी जावा हवा दे नाल। सफ़ी ने तान लगाई थी, दादाजी आप नुसरत खाला को कट्टो क्यों कहते हैं? सफ़ी को अचानक याद आया तो पूछ लिया। असल में दादाजी की तवज्जो उर्दू की किताब से हटाना मकसूद था, जिसमें से वो इसे इमला लिखवाने का इरादा रखते थे। हर वक्त की कटकट कटकट। और फिर ओए, अब तो ये पूछ के दादाजी आप मुझे खोता क्यों कहते हैं? बात मुकम्मल करते करते दादाजी को याद आया कि सफ़ी इनको ऐसे ही बातों में उलझाए बैठा था। मोमना, दादाजी की आवाज़ पर वो किसी ख्वाब से बेदार हुई थी। बच्चे, कभी तो एहसास दिला दिया करो कि तुम इसी दुनिया की बासी हो और ज़मीन पर रहती हो, मरीख पर नहीं। जी दादाजी, उसकी मरी मरी आवाज़ निकली थी। जी तो फिर उठो मेरा बच्चा और आमना के साथ मिलकर पकोड़े बना लो। और सफ़ी, तुम ये काम करके अपनी फुप्पी और अगर अली घर पर हो तो इसे भी बुला लाओ। जी दादा। मोमना मरे मरे अंदाज में उठी थी। शाहिदा किचन में बुड़बुड़ा रही थी। उन्हें बेटी की याद पल पल सताती है और मेरी बहन बेचारी मेरी खबर लेने आन पहुंचती है तो सब बड़े छोटों को तकलीफ हो जाती है। फिर सुकड़ी खड़ी मोमना को देखकर बोली, आओ बीबी, तुम भी अपने दादा की तरह खुशी मनाओ और पकोड़े बना लो, लेकिन खबरदार, जो मेरे किचन का वही हशर किया जो पिछली बार किया था, जब गलती से तुम्हें चावल बनाने का कह दिया था। और कई दिन पछताती रही थी मैं तुम्हें काम बता के। चूल्हा बंद करते हुए वो गुस्से से ताकीद करके बाहर निकल गईं। उफ, एक तो सर्दी, ऊपर से इतने मुश्किल मुश्किल काम, वो बुड़बुड़ाई। लेकिन खाला कहती हैं कि मेरी मोमना नाजुक सी है, इसको काम करना नहीं पसंद तो काम के लिए वो मासी रख लेंगी। सिकंदर भी कह रहे थे कि तुम्हारे इतने खूबसूरत हाथ काम करने के लिए नहीं है। इंसानों से उम्मीदें और तवक्कुआत कम ही रखनी चाहिए मोमना बीबी, क्योंकि इंसान की औकात ही नहीं है कि वो किसी दूसरे की तवक्कुआत पर पूरा उतर सके, अगर परवरदिगार तौफीक ना दे। क्योंकि जब तवक्कुआत टूटती हैं तो इंसान खुद भी टूट जाता है। आमना ने उसकी बुड़बुड़ाहट सुनकर संजीदगी से कहा था। उसे अक्सर अपनी बहन पर गुस्सा और कभी कभी तरस भी आता था, जो सिकंदर और खाला जैसे लोगों से तवक्कुआत लगाए बैठी थी। बहारो फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है। अली को देखकर सफ़ी ने लहक कर गाया तो जहाँ फूफी सिद्दीका, दादाजी और आमना के चेहरे पर मुस्कुराहट चमकी थी, वहीं अली झींक गया था। वो ऐसी बेतकल्लुफी का आदी नहीं था। और सुनाओ भाई, कोई नौकरी शोकरी मिली या अभी तक जूतियां चटखाते फिर रहे हो? शाहिदा ने नुसरत खाला की बेइज्जती का बदला यूं उतारा था कि सबकी दुखती रग को ही पकड़कर खींच डाला था। वो जूतियां चटखाए या घिसाए, किसी ना किसी कोशिश में तो है ना, और कोशिश को मेरा मालिक रायगा नहीं जाने देता। तुम्हारे भांजे की तरह नहीं कि है कुछ भी नहीं साहब, अकड़े यूं फिरते हैं जैसे कहीं के लैंडलॉर्ड हों। पिछले दिनों रऊफ बता रहा था कि माँ के जहेज का पतीलों का सेट आकर बेचा है उसने दुकान पर। ऐसी झूठी शान से तो मालिक बचाए जो बर्तन पांडे बेचकर कमाई जाए। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है ताया जी, गाँव में अच्छी खासी जमीन है सिकंदरे की, उसे भला इन टके टके की नौकरियों की क्या जरूरत?
شاہدہ تل ملا کر بولی، وہ زمین جو تمہارا مرحوم بہنوئی گروی رکھ کے گیا تھا تو اس قرض کو آج تک نہ اتارا جا سکا۔ اب وہاں سکندرے کو مزارہ تو رکھ لیں گے، وہ مالک بننا تو ایک طرف، مالک بننے کا نام بھی لے گا تو لوگ وٹے پتھر مار کر بھگا دیں گے اسے وہاں سے۔ یہ دنیا، یہ محفل میرے کام کی نہیں۔ دادا جی، سکندر بھائی پر یہ گانا سوٹ کرے گا نا؟ جب وہ وٹے، میرا مطلب ہے کہ صفی ماں کی گھری پر ایک دم ہی چپ ہو گیا تھا۔ چھوڑے نا ابا جی، سکندر پتر اور علی کا مقابلہ تھوڑی ہے، دونوں اپنے ہی بچے ہیں، دونوں کا نصیب اچھا ہو، عمر دراز ہو اور مالک دونوں کے لیے رزق کے دروازے کھولے۔ صدیقہ بیچاری بھابھی کے تیوروں سے خائف ہو کر بولی تھی، جبکہ علی بے نیاز سا کرسی پر بیٹھا بوٹ کی ٹو سے زمین کو ریتتا کسی سوچ میں گم تھا۔ آمنہ ان سے مل کر ایک بار پھر کچن میں گم ہو چکی تھی۔ آج ذرا موسم اور ماحول صاف تھا تو دل کیا کہ تمہیں اور اپنے بچوں کو بلوا لوں۔ پھر احمد نے بھی کال کر کے کہا ہے کہ صدیقہ کو بلوا لینا اور بچوں کو بھی فون کے پاس ہی رکھنا۔ شاہدہ جو موسم اور ماحول صاف ہونے کی بات کا پس منظر سمجھ کر تل ملائی تھی، صدیقہ کو بلوانے کا سن کر کھٹک گئی تھی۔ دل ہی دل میں احمد خاوند پر غصہ آیا تھا۔ ایک بات کہوں علی؟ جی جی اماں ضرور کہیں۔ وہ اپنے خیالوں سے باہر آیا تھا۔ ابا جی بتا رہے تھے کہ شاہدہ بھابی نے مومنہ کا رشتہ سکندر سے کرنے کی ٹھان لی ہے۔ تمہارے ماموں کے کان میں بھی بات ڈال دی ہے، جلد ان کا آنے کا ارادہ بن رہا ہے پاکستان، پھر اگر ہو سکا تو شادی کر کے ہی جائیں گے۔ علی کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا۔ وہ کیا کہتا؟ کہہ کر رہ گیا کہ اتنا اندازہ تو اسے بھی تھا۔ میں چاہ رہی تھی بھائی کے آنے پر آمنہ کا ہاتھ بھی اپنے بیٹے کے لیے مانگ لوں۔ ان کی بات سن کر اس کی آنکھیں پٹ سے کھل گئی تھی۔ جیسے ہی ان کی پوری بات سمجھ میں آئی تھی وہ تڑپ کر اٹھ بیٹھا۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ آمنہ کو اپنی بہو بنانا چاہتی ہوں۔ آج سے نہیں، بہت پہلے سے یہ میری خواہش رہی ہے، بلکہ صرف میری کیوں، تمہاری دلی آرزو بھی تو یہی ہے نا؟ صدیقہ کو بیٹے کی حیرت پر حیرت ہوئی تھی۔ ہاں، مگر میں ابھی خود کو اس قابل نہیں سمجھتا، نہ گھر بار اپنا ہے، نہ ہی اپنے پاؤں پر کھڑا ہوا ہوں۔ کون دے گا ایک نکمے بیکار شخص کو اپنی بیٹی؟ اور پلیز ابھی یہ ذکر بھی کسی سے مت کیجیے گا، لڑکیوں کی عزت بہت نازک ہوتی ہے، پتہ نہیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں۔ خواہ مخواہ ایک لڑکی کے نام کو قبل از وقت کسی سے منسوب کرنا بے وقوفی ہے، کیونکہ قسمت اور حالات بہت دفعہ انسان کے خلاف ڈٹ جائیں تو کئی سالوں کے طے شدہ رشتے بھی کچے دھاگے کی طرح ٹوٹ جاتے ہیں۔ رشتوں کے اس ڈور کے ٹوٹنے سے لڑکے کو شاید کچھ خاص فرق نہ پڑتا ہو، اور اگر پڑ بھی جائے تو وہ تو کچھ عرصہ بعد سب کچھ بھول بھال کر نئی دنیا بسا لیتا ہے۔ مگر لڑکی، اس نے گہری سانس لی تھی۔ لڑکی تو اتنی نازک ہوتی ہے کہ رشتہ ٹوٹنے کے ساتھ خود بھی ٹوٹ جاتی ہے، پھر دنیا مرتے دم تک پرانے رشتے کے تعلق واسطے یاد دلا دلا کر اسے بار بار توڑتی رہتی ہے۔ آمنہ کی عزت مجھے اپنی جان سے بڑھ کر عزیز ہے۔ اگر میں کسی قابل ہو گیا تو خود بھیجوں گا آپ کو ماموں کے پاس، نہیں تو آپ بات کو یہیں پر ختم کر دیں۔ وہ قطعی لہجے میں بولا تھا۔ اب جانے میں کیا حرج ہے؟ صدیقہ نے اصرار سے کہا۔ حرج یہ ہے کہ میں نہیں چاہتا ماموں اس رشتے کو اس زیور کا خراج سمجھیں جو آپ نے اپنا بیچ کر ان کو دبئی بھجوایا تھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی تلخ ہو گیا تھا۔ اف میرے خدایا، کہاں کی بات کہاں جا کے جوڑتے ہو؟ وہ میرا اور میرے بھائی کا معاملہ تھا۔ اگر میں نے اس کے مستقبل کے لیے زیور بیچا تھا تو اس نے بھی تو میرا ساتھ دیا ہر مشکل اور ہر پریشانی میں۔ 2 سال کے تھے جب تمہارے ابا کا انتقال ہوا۔ ابا اور بھائی ہی تھے جنہوں نے ایک جوان بیوہ اور 2 سال کے یتیم بچے کو معاشی اخلاقی ہر قسم کا سہارا دیا۔ صدیقہ پرانا وقت یاد کر کے جذباتی ہو گئی تھی۔ اچھا اب روئے تو مت، وہ جھنجھلایا تھا۔ میں تو یہ سوچ رہی ہوں کہ تمہاری اس بے جا ضد میں اپنی بھتیجی کا رشتہ گنوا نہ بیٹھوں۔ شاہدہ ویسے بھی ہمیں پسند نہیں کرتی، یہ نہ ہو کوئی اور رشتہ آنے پر مومنہ کے ساتھ آمنہ کو نپٹا دے۔ صدیقہ قدر خفگی سے بولی تھی۔ قسمت کو مانتی ہیں نا آپ؟ وہ ان کے ہاتھوں پر ہاتھ رکھ کر بولا تھا۔ صدیقہ نے ہولے سے اس بات میں سر ہلایا تھا، مگر وہ مطمئن نہیں تھی۔ بس تو پھر آمنہ کا اگر اس گھر کی بہو بننا قسمت میں لکھا ہے تو وہ ہر صورت بنے گی کہ وہ اوپر تقدیر بنانے والا کوئی راستہ نکالے گا۔ وہ مسکرا کر پر امید لہجے میں بولا تھا۔ صدیقہ نے بھی اس بات میں سر ہلایا تھا۔ ویسے مومنہ تو سیدھی سادی بلکہ اچھی خاصی بونگی سی لڑکی ہے، جبکہ اس کی خالہ خاصی تیز لگتی ہیں، اور بیٹا بھی تقریباً ماں کے جیسا ہی مزاج و عادات رکھتا ہے۔ بات کچھ دل کو لگ نہیں رہی۔ علی کا انداز پرسوچ تھا۔ ہاں بچے، صدیقہ نے طویل سانس لی تھی۔ کیا کر سکتے ہیں، بس ہر بچی کا نصیب نیک کرے مالک۔ صدیقہ کی بات پر وہ سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ مبارکاں شاہدہ، مبارکاں، خیر سے میرے سکندر کا کاروبار شروع ہو گیا ہے، دشمنوں کے سینوں پر سانپ لوٹ رہے ہیں۔ یہی اعتراض تھا نا تمہارے سسر کا کہ میرا بچہ کوئی کاروبار نہیں کرتا، تو اب اس کا یہ اعتراض بھی ختم ہوا۔
میں تو اب ہاں سنے بغیر نہیں ہٹنے والی یہاں سے۔ بولنے اور چلنے میں ہی نصرت کی سانس پھول گئی تھی، وہ دھب سے چارپائی پر گر پڑی تھی۔ خیر مبارک، خیر مبارک، آپ کو بھی مبارک ہو آپا۔ شاہدہ افتاؤں خیزاں دوڑی چلی آئیں اور گرمجوشی سے کہا، ارے شاہدہ، رہنے بھی دو یہ منہ دیکھے کی محبت۔ میں 3 دن نہیں آ سکی تو کسی نے مڑ کر پوچھا تک نہیں کہ کیوں غائب ہو۔ ہم بھول گئے ہر بات مگر تیرا پیار نہیں بھولے۔ باؤلنگ کی پریکٹس کرتا صفی بال کراتے ہوئے زور سے گنگنایا تھا، اے شاہدہ، گٹی میں اس باولے کو کس گلوکار کا جھوٹا کھلا دیا تمہارے میاں نے؟ گلوکار موسیقار بھول گئے ہوں گے انہوں نے کتنے گانے گائے اور بنائے، تمہارے اس لاڈلے نے سب گھول کر پی لیے۔ حق کہا، ایک انڈا وہ بھی گندا۔ آخری بات ذرا آہستہ سے کہی تھی انہوں نے۔ چھوڑے نا آپا اس کو، سچ بتاؤں تو میں خود پریشان ہو گئی تھی کہ اتنے دن تو کبھی ناغہ نہیں کیا آپا نے۔ میں آج چکر لگانے ہی والی تھی مگر اس گھر کے بکھیڑے میری جان چھوڑے تب نہ۔ شاہدہ ذرا سی شرمندگی سے بولی تھی، ہاں بھئی جانتی ہوں۔ مومنہ ٹھہری انتہائی سست، پھوہڑ اور نکمی، اور وہ تمہاری دوسری آمنہ، توبہ، ایسی نہ ہو بیٹیاں، پٹاخہ ہے پوری پٹاخہ۔ اس کو چپ رہنا سکھاؤ بڑوں کے سامنے، ایسی لڑکیوں کو کوئی بہو بنانا پسند نہیں کرتا۔ اماں، خالہ، اونچا بولو بھئی، اور کوئی اچھی بات بولو جس پر کوئی گانا بھی معرض وجود میں آ چکا ہے۔ اب ایسی کسر پسر پر تو سازش ہی سازش کی بو آ رہی ہے۔ افسوس کہ سازش اور سازشی پروگرام پر کبھی کسی رائٹر نے نہ کوئی گانا لکھا نہ کسی گلوکار کو یہ عقل آئی۔ صفی تعصب سے کہتا دونوں کے قریب آیا تھا، اے دفعہ دور، لمبا ڈانگ ہو گیا پر بات کرنے کی تمیز نہ آئی۔ خالہ بیزاری سے بولی تھی، ہم لمبے ہیں تو کیا ہوا، دل والے ہیں۔ اس نے تان لگائی، اماں کھانا دے دے مجھے، پھر میں نے کھیلنے جانا ہے، امپورٹنٹ میچ ہے میرا۔ صفی نے شاہدہ کا کندھا ہلایا، کھانے پیسوں کے علاوہ کبھی ماں کی یاد آئی تمہیں؟ شاہدہ نے غصے میں اس کا ہاتھ جھٹکا تھا، ماں، پیاری ماں، مجھ کو تیری دعا چاہیے۔ صفی نے ماں کے قدموں میں بیٹھ کر گھٹنوں پر سر رکھ کر جذباتی انداز میں زور سے گانا گایا تھا، اے شاہدہ، اس کو تو بھیجو نہ کہیں، دماغ پلپلا کر کے رکھ دیا گویے کی اولاد نے۔ نصرت بیزاری سے بولی، یہ لے سموسے کھا لینا اور بوتل پی لینا۔ شاہدہ نے دوپٹے کے پلو سے 100 روپے کا نوٹ کھول کر صفی کی طرف بڑھایا جسے اس نے جھپٹ کر چوم لیا۔ پھر ملیں گے سجنا، زندگی نے وفا کی۔ صفی خالہ کو شرارتی مسکراہٹ سے نوازتا صحن میں پڑی بال اٹھا کر باہر چلا گیا تھا۔ اف میرے خدا، کیسے اس کی بے تکی راگنی ہر وقت برداشت کرتی ہوں شاہدہ۔ سکون آ گیا اس لڑکے کے جانے سے۔ نصرت نے ٹانگیں پھیلائیں، اچھا یہ بتاؤ شاہدہ، میں تو بچے کے کاروبار کی خوشی میں بھاگتی چلی آئی ہوں، نہ کچھ پکایا نہ کچھ کھایا۔ سکندر کو بھی کہہ دیا کہ خالہ کے گھر آ کر کھانا کھا لینا میرے ساتھ، اور یہاں تم نے بیٹے کو بھی سموسوں پر رکھا دیا۔ کیا بتاؤں آپا، صبح سے گھٹنوں میں درد ہے۔ ناشتہ بھی آمنہ نے بنایا، پھر صفائی کی، پھر دونوں دادا پوتی صدیقہ کے گھر چلے گئے۔ آج اس کے خامند کی برسی ہے، صدیقہ نے کہا تھا سب آنا اور کھانا یہیں آ کر کھانا، میرا دل نہیں کیا۔ آمنہ نے کہا آپ آرام کریں، میں کھانا دے جاؤں گی، مومنہ اب آئے گی کالج سے۔ شاہدہ نے تفصیل بتائی تھی، اچھا یہ بتاؤ کچھ حالات سدھرے کہ نہیں تمہاری نند کے؟ بڑی غریب تھی بیچاری۔ شش باجی، ابا جی اور مومنہ کے ابا نہیں سنتے اس کے خلاف کوئی بات، اور نہ ہی ان کو یہ بات پتہ ہے کہ میں اپنے پرانے کپڑے اور صدقہ خیرات کے پیسے اس کو بھجواتی ہوں۔ ان باپ بیٹے کو پتہ چل گیا تو قیامت ڈھا دیں گے۔ مومنہ کے ابا تو کبھی کبھی کچھ اور پیسے بھی بھیج دیتے ہیں کہ ان کی بہن کو جا کے دوں۔ اب میرا میاں سٹھیا کیسی باتیں کرتا ہے، لیکن میں پاگل تھوڑی ہوں، میں بھی بچوں کا اور اپنے سر کا صدقہ نکال کر پیسے دے آتی ہوں کبھی کبھار، اور کپڑے وغیرہ بھی۔ یہ ہوئی نا بات، اب لگ رہی ہو کہ میری بہن ہو۔ نصرت نے سر دھنا تھا، اب یہ بتاؤ کب تک آئے گی آمنہ کھانا لے کر، اور برسی پر بنایا کیا ہے؟ نصرت نے سرگوشی کے انداز میں پوچھا۔ اسی پل تھکی ہاری اور جرسیوں اور شال میں ملبوس مومنہ گھر میں داخل ہوئی تھی۔ السلام علیکم خالہ، اماں کھانا دے دے، بہت بھوک لگی ہے۔ وہ شال کو اپنے گرد لپیٹتی ہوئی وہیں دھوپ میں بیٹھ گئی۔ کتنی ٹھنڈی دھوپ ہے نا، اور خالہ آپ کہاں تھی اتنے دن سے؟ مومنہ نے کہا، ہائے میں صدقے جاؤں، مجھے پتا تھا کہ میری بچی نے مجھے یاد رکھا ہوگا، ادھر آنا ذرا میرے پاس۔ نصرت نہال ہی ہو گئی اور مومنہ کو پاس بلا کر قمیض کی سائیڈ والی جیب کھنگالنے لگی۔ مومنہ سکڑائی سکڑی سی خالہ کے پاس آ کھڑی ہوئی، میں تو کہتی ہوں مومنہ، تمہارا باپ آئے تو تمہیں کسی ڈاکٹر کو دکھائے، سردی گرمی شدت کے ہوں تو ہر انسان پر اثر انداز ہوتے ہیں، تمہاری طرح نہیں کہ نہ سردی میں کسی کام کی نہ گرمی میں۔ شاہدہ اس کا انداز دیکھ کر قدرے تشویش سے بولی تھی، اے سستی اور کاہلی ہے نری، یاد نہیں تم بھی ایسی ہی ہوتی تھی، اماں کسی کام کا کہتی تھی اور تم جھٹ سے رضائی اوڑھ کے سوتی بن جاتی تھی جب تک کام ہو نہیں جاتا تھا۔ نصرت نے کان سے مکھی ہلائی تھی، اب ایسا بھی نہیں تھا آپا، شاہدہ کو پسند نہیں آئی تھی یہ بات،
اسی لیے منہ بنا کر بولی تھی۔ نصرت بڑی تلاش بسیار کے بعد جیب سے ایک پتلی جھلا سی انگوٹھی برآمد کر کے لائیں اور جھٹ سے مومنہ کی انگلی میں ڈال دی تھی کہ کوئی کچھ کہہ ہی نہ سکا تھا۔ یہ کیا آپا؟ شاہدہ کے انداز میں حیرت تھی۔ منگنی کی انگوٹھی ہے۔ نصرت کے لہجے انداز میں بلا کا اطمینان تھا۔ مومنہ کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا تھا۔ سکندر تو چاہتا تھا خود ہی پہنائے مومنہ کو منگنی کی انگوٹھی، مگر میں نے کہا جب تک بڑے میاں زندہ ہیں تمہاری یہ خواہش پوری ہونے کی نہیں ہے۔ شادی کے بعد سارے ارمان پورے کر لینا۔ مگر آپا، میں نے ابھی تک ان کے ابا سے بات نہیں کی اور ان کے دادا جی سے بھی واقف ہیں آپ۔ شاہدہ کے لہجے میں ہلکی سی پریشانی اور ڈر تھا۔ اے ہے، تم بھی ماں ہو بچی کی، اور ماں کا حق اولاد پر سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ میں نہیں جانتی اب تم نے اپنے خاوند اور سسرال کو بتانا اور سمجھانا ہے، جیسے بھی سمجھاؤ۔ مومنہ کے امتحان کے بعد مجھے شادی کی تاریخ بھی چاہیے۔ نصرت خالہ کا انداز حتمی تھا، جبکہ مومنہ اس وقت سردی اور ارد گرد کا ماحول بھولے انگوٹھی کو دیکھتے نہ جانے کن خیالوں میں گم تھی۔ اسی پل ماحول کا ارتکاز آمنہ کی آمد سے ٹوٹا، جو صحن میں کھلنے والے پھپھو صدیقہ کے گھر کے دروازے سے کھانے کی ٹرے لے کر اندر آئی تھی۔ مشترکہ سلام کے بعد ٹرے چارپائی پر رکھی تھی۔ اب کیسا ہے آپ کے گھٹنوں کا درد؟ سنجیدگی سے شاہدہ سے سوال کیا تھا۔ مومنہ نے جلدی سے انگوٹھی والا ہاتھ شال میں چھپایا تھا۔ شاہدہ کے کچھ جواب دینے سے پہلے نصرت ٹرے پر پڑا کپڑا اٹھا چکی تھی۔ خالی چاول بنا لیے، اور سالن بھی پتلے شوربے والا ہے، نصرت نے منہ بنا کر کہا تھا۔ مومنہ پلیٹیں نکال کر کھانا دے دو سب کو، اور فری ہو کر ذرا پھپھو کے گھر چکر لگا لینا۔ مومنہ شرافت سے سر ہلا کر کچن کی طرف چلی گئی۔ خالہ، پھپھو کے خاوند کی برسی تھی، انہوں نے اپنی اوقات کے مطابق کھانا بنوا کر مدرسے اور یتیم خانے میں بھیجا ہے، اور ایصال ثواب کے لیے صبح سے اب تک قرآن خوانی ہو رہی ہے وہاں۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، آپ نے تو حیثیت اور مرتبہ ہوتے ہوئے بھی کبھی خالو کی برسی کے لیے پتلا شوربہ اور خالی چاول بنانا چھوڑ کلمہ طیبہ بھی نہیں پڑھا کبھی۔ اس لیے اعتراض کرتے وقت انسان اگر اپنے گریبان میں جھانک لے تو بہت سارے مسائل سے بچ سکتا ہے۔ نصرت سے کہنے کے بعد وہ ماں کی طرف مڑی۔ صفی کو بھیج دیجیے گا پھپھو کے گھر جب آئے، کہہ کر رکی نہیں تھی، ایک کینہ توز نظر نصرت پر ڈال کر چلی گئی تھی۔ توبہ توبہ، زبان ہے یا کینچی؟ میں کہہ رہی ہوں شاہدہ، ابھی سے لگام ڈالو اس کی زبان پر۔ آپ بھی تو آپا اسی کی خالہ ہیں، آپ کو بھی سکون نہیں آتا؟ کیا ضرورت تھی اس کی پھپھو کے بارے میں کچھ کہنے؟ یہ موقع اور بات بھی تو نہیں تھی کہنے کی، اور آمنہ تو اپنے باپ اور دادا کی طرح پھپھی کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتی۔ شاہدہ جزبز ہو کر بولنی تھی۔ لاکھ لاکھ شکر ہے میرے پروردگار کا کہ اس نے مجھے یہ دن دکھایا۔ صدیقہ روتے ہوئے وہیں اپنے تخت پر ہی سجدے میں گر گئی تھیں۔ جیسے ہی علی نے اپنی جاب کی خوشخبری سنائی تھی، چلو سب سے پہلے یہ خوشخبری ابا جی اور آمنہ کو سناتے ہیں، مٹھائی تو لائے ہو نا؟ وہ فوراً ہی تخت سے نیچے اتر سلیپر پہنتے ہوئے بولی، جی اماں لے آیا ہوں مٹھائی بھی۔ آج تو اس کے ہمیشہ سنجیدہ رہنے والے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ اور ہاں، آج تو میں ابا جی اور بھابھی شاہدہ کے کانوں میں رشتے کے بعد بھی ڈال کے آؤں گی، اور تمہاری کوئی فضول ضد نہیں مانوں گی۔ مگر اماں، وہ متذبذب تھا۔ بس علی ناصر، انہوں نے انگلی اٹھا کر اسے گھورا تھا کہ وہ جب بھی سنجیدہ ہوتی یا ناراض اس کے پورے نام سے بلاتی تھیں۔ کچھ کہہ کر نہ تو میرا ارادہ متزلزل کرو، نہ میری خوشی خراب کرنے کی کوشش کرو۔ پھر تخت پر پڑا مٹھائی کا ڈبہ اٹھا کر اس سے آگے بڑھ گئی تھی۔ علی بھی سر جھٹک کر بے بسی سے مسکراتا پیچھے ہو لیا تھا۔ میں اڈی اڈی جاواں ہوا دے نال۔ دروازے میں صفی مل گیا تھا۔ کیوں پھپھو، اس گانے کی عملی تفسیر لگ رہی ہیں آج تو؟ ترنگ سے گا کر اس نے داد لینے والے انداز میں پوچھا تھا۔ بالکل میرے چاند، خبر ہی ایسی ہے کہ میں واقعی خود کو اڑتا ہوا محسوس کر رہی ہوں، صدیقہ جواباً گرم جوشی سے بولی تھی۔ ہو مبارک آج کا دن رات آئی ہے، وہ سلسلہ تو نہیں ہے پھپھو علی بھائی کا؟ وہ دونوں کے ساتھ ساتھ اپنے گھر کے اندر داخل ہوتا ہوا شرارت سے بولا تھا، مگر گانا تان سے ہی گایا تھا۔ وہ دن بھی جلد آئے گا میرے پروردگار کے حکم سے، ابھی تو تیرے بھائی کی نوکری پکی ہو گئی ہے، صدیقہ نے خوشی سے بتایا۔ ارے واہ! صفی نے وہیں رک کر علی کا راستہ روکا۔ مبارک ہو تم کو یہ نوکری تمہاری، سامنے کھڑے ہو کر گا کر کارنش بھی بجا لایا۔ علی بے ساختہ ہنس دیا تھا۔ یار تم بھی خاصے کی چیز ہو ویسے، وہ محفوظ ہو کر بولا تھا۔ بس بھائی، کبھی غرور نہیں کیا، صفی جواباً بولا تھا۔ ویسے صفی، اس سے یہ تو ثابت ہوتا ہے کہ تم ذہین ہو، بس اپنی ذہانت کا صحیح استعمال وہاں نہیں کر رہے جہاں کرنا چاہیے۔ انداز ناصحانہ تھا۔ صدیقہ جو ان دونوں سے ذرا آگے تھی، دادا جی کے کمرے میں جا کر ان کو خوشخبری سنا چکی تھی۔ مبارک ہو جوان، جیتے رہو، خوب ترقی کرو۔ وہ سلام کر کے جیسے ہی ان کے سامنے جھکا، انہوں نے پیشانی چوم کر کندھا تھپ تھپایا۔ یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ ایسا پیار ہم کو ملتا۔ صفی نے دادا جی کے کمرے کے دروازے پر کھڑے ہو کر اپنا کمپوز کیا گانا گایا تھا۔ جاؤ صفی، آمنہ کو اور مومنہ کو بلا کر لاؤ بیٹا۔
صدیقہ نے صفی سے کہا تھا۔ کیوں پھپھو، اماں کو اس وقت برداشت کرنے کا موڈ نہیں ہے کیا؟ اس کے معصومیت سے کیے گئے سوال پر صدیقہ گڑبڑا گئی۔ ارے نہیں بھائی، وہ تو میری بچیاں ہیں، ان کو بلا سکتی ہوں، تمہاری ماں کا مقام بہت اونچا ہے میری نظر میں، ان سے خود ملنے جاؤں گی۔ پھپھو بیچاری صفائی دیتے ہوئے بولی۔ کاش کہ دوسرے فریق کے بھی یہی خیال ہوتے آپ کے بارے میں، وہ کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ اور میاں، کام کیا ہے؟ کہاں نوکری ملی ہے؟ مگر دادا جی کے اگلے سوالات سے پہلے ہی افتاؤ خیزاں آمنہ بھاگ کر آئی تھی۔ یہ میں کیا سن رہی ہوں پھپھو، علی کو نوکری مل گئی؟ او میرے اللہ، میں نے کتنی دعائیں کی تھی، کتنے نوافل مان رکھے ہیں۔ خوشی اور جوش سے اس کی آواز لرز رہی تھی۔ بہت بہت مبارک ہو آپ دونوں کو۔ خیر مبارک، یقیناً میری بیٹی کی دعاؤں کے سبب ہی یہ ممکن ہو پایا ہے۔ پھپھو بھی مسکرا کر بولی تھی۔ آپ کی پہلی پے پر آپ نے مجھے آئس کریم کھلانی ہے، 2021 کی عمران سیریز کے نیو ایڈیشن کا پورا سیٹ دلانا ہے۔ بس پتر، یہ لوگ یہی ہیں اور تم بھی فرمائشیں کرتی اور منواتی رہنا۔ ابھی تو یہ مٹھائی اٹھاؤ اور پلیٹوں میں نکالو اور اچھی سی چائے بناؤ۔ دادا جی نے اسے ٹوکا تھا۔ جی دادا جی۔ مومنا کو بھی بلا لو بیٹا، میں ذرا شاہدہ بھابھی سے مل لوں۔ مومنا سے تو پھپھو دن میں کڑکتی دھوپ میں ملاقات ہو سکتی ہے، مغرب کے بعد دنیا کی کوئی طاقت اس کو بستر سے نہیں نکال سکتی، یا اس سے ملنا ہو تو مارچ کا انتظار کرنا پڑے گا۔ صفی اندر آتے ہوئے بولا تھا۔ اب ایسی بھی بات نہیں ہے صفی، بہنوں کو تنگ نہیں کرتے، یہ تو بابل کے آنگن کی چہکتی چڑیاں ہوتی ہیں، جلد یا بدیر ان کو اڑ جانا ہوتا ہے، پھر کہاں یہ ماں کے گھر کے لاڈ اور فرمائشیں۔ پھپھو افسردہ ہو گئیں۔ ساڈا چڑیاں دا چمبا وے، بابل اساں اڑ جانا۔ علی پتر، اس بھانڈ کو تو گدی سے پکڑ کر میرے سامنے ڈالنا ذرا۔ زندگی اچیرن کر دی اس خبیث نے گانے سنا سنا کر۔ غضب خدا کا، اس کی زبانی یہ بکواس سن سن کر کل میں خود گنگنا رہا تھا۔ ارے او بے مروت، ارے او بے وفا۔ پھر جو ذرا دھیان دیا تو یاد آیا کہ یہ میراثی کی اولاد کل اپنی ماں سے گا کر گلہ کر رہا تھا جب اس نے اس کو پیسے دینے سے انکار کر دیا۔ اتنی دفعہ اس نے یہ الفاظ بولے کہ مجھے تو کیا پورے محلے کے لبوں پر ارے او بے مروت ہوگا۔ مجھے یقین ہے دادا کے دانت پیس کر کہنے پر علی تو ہنس ہنس کر دوہرا ہو گیا۔ بچہ ہے نانا جان، سمجھ جائے گا، وہ اتنا ہی کہہ سکا۔ اسی پل جرسی ٹوپے کے اوپر شال اوڑھے سی سی کرتی مومنا اندر آئی تھی اور بجلی کی تیزی سے دادا جی کی پائنتی پر لپٹی رکھی رضائی اوڑھ کر گڑپ سے اندر گم ہو گئی۔ ذرا سردی ختم ہو جائے تو بات کرتی ہوں دادا جی، پھپھو کو بتا دیں، اندر سے لرزتی ہوئی آواز میں کہا گیا۔ ایک سے بڑھ کر ایک نمونہ ہے مامی شاہدہ کے ہاں۔ علی نے دل ہی دل میں کہا تھا، علی بھائی، مومنا آپی کو 7 توپوں کی سلامی بنتی ہے آپ کی طرف سے، ورنہ اس موسم میں دنیا کی کوئی طاقت ان کو بستر سے نہیں نکال سکتی۔ واقعی بہت بڑی بات ہے، اس نے تنزن کہا۔ مجھے لگتا ہے مومنا کی کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہیں، شاید اس لیے موسم کی شدت کو زیادہ محسوس کرتی ہیں۔ اس نے رضائی میں گٹھلی بنی مومنا کو دیکھ کر کہا تھا۔ بس بیٹا، اب کیا کہوں میں کہ میں کتنا سمجھاتا ہوں اس کو۔ اسی پل صدیقہ اور سپاٹ چہرہ لیے شاہدہ بھی اندر آ گئی تھی۔ پیچھے چائے اور مٹھائی کی ٹرے لیے آمنہ تھی۔ صفی علی کو ایک گیم چیک کرانے گیا تھا جو ابا نے دبئی سے بھیجا تھا۔ آمنہ کچن میں جائے کے برتن رکھنے گئی تھی۔ مومنا البتہ اب دادا جی کی رضائی اپنے گرد لپیٹے منہ نکال کر حاضرین پر احسان کیے بیٹھی تھی۔ جب موقع اور ماحول مناسب دیکھ کر صدیقہ نے ذرا سا کھنکھار کر بات شروع کی تھی۔ بھابھی، ابا جی، آج میں ایک خاص مقصد کے لیے یہاں آئی ہوں۔ تمہید سن کر شاہدہ کے ماتھے پر بل پڑے تھے اور انہوں نے چائے والا کپ میز پر رکھا تھا۔ مجھے آمنہ دے دیں، وہ میری بیٹی ہے بہت پہلے سے ہی، مگر اب اسے باضابطہ میری بیٹی بنا دیں۔ وہ ابا جی اور شاہدہ کو دیکھ کر عاجزی سے بولی تھی۔ اتنا اتاولا پن بھی ٹھیک نہیں ہے صدیقہ، ابھی تو نوکری ملی ہے تمہارے بیٹے کو، جمتی بھی ہے کہ نہیں خدا جانے، لڑکیاں ہیں کوئی ریوڑیاں تو ہیں نہیں کہ اٹھا کر بانٹ دوں، سوچنا سمجھنا پڑتا ہے، پھر تمہارے بھائی بھی یہاں نہیں ہیں۔ شاہدہ کی باتوں اور لہجے پر دادا کا چہرہ سرخ ہو گیا، جبکہ صدیقہ بیچاری بھی ہراساں ہو گئی تھی۔ اگر یہ اتاولا پن ہے تو وہ تو تم نے بھی دکھایا ہے شاہدہ، اپنے بھانجے کا رشتہ مجھ سے پوچھے بغیر میرے بیٹے کے سامنے پیش کر دیا۔ اس وقت تمہیں یاد نہیں آیا کہ لڑکیاں ریوڑیاں نہیں ہوتی؟ پھر تمہیں یہ بھی یاد نہیں آیا کہ تمہارا میاں یہاں نہیں ہے؟ دادا جی چمک کر بولے تھے۔ شاہدہ جزبز ہو گئی اور بولی، آپ ہر بات میں میری بہن کو کیوں لے آتے ہیں؟ میری کیا مجال میں کسی کو درمیان میں لاؤں؟ تمہاری بہن کو تو نون کا نقطہ بننے کا کچھ زیادہ ہی شوق ہے، وہ میرے کنبے کے نون کا، میرا تو بولنا بنتا ہے یہاں۔ جہاں تک رشتے کی بات ہے تو ٹھیک ہے صدیقہ، تم یہ رشتہ پکا سمجھو، جیسے ہی تمہارا بھائی آتا ہے بارات لے کر آ جانا۔ میں اتنا اچھا اور بہترین رشتہ عورتوں کے نند بھابھی والی روایتی چپکلش میں نہیں گوا سکتا۔ آمنہ کا جب اس کا باپ آئے گا فیصلہ کرے گا کہ تمہاری بہن کو کیا جواب دینا ہے۔
दादा की बेनियाजी देखने लायक थी। मोमना हैरत से कभी दादा तो कभी माँ को देखती थी। परेशानी में वो सर्दी का एहसास भी भूल गई थी। ये बात है तो मैं भी हक रखती हूँ अपनी बच्चियों के बारे में कोई फैसला कर सकूं। मैं भी आपा को अभी के अभी मोमना के रिश्ते के लिए हाँ कर रही हूँ, और जिस दिन आमना की बारात आएगी उसी दिन सिकंदर भी बारात लेकर आएगा। शाहिदा गुस्से में कहकर वहां से चली गई। अब्बा जी, मुझे इस वक्त ये बात नहीं करनी चाहिए थी। भाभी बहुत गुस्सा हो गई हैं। सदीका शर्मिंदा शर्मिंदा सी कह रही थी। मोमना भी माँ के रवैये पर शर्मिंदा सी बैठी थी। तुम नहीं जानती पुत्र, मैं जानता हूँ। शाहिदा को वो मोमना का रिश्ता कबूल करने के लिए कोई बहाना तलाश कर रही थी। तुमने उसे सिर्फ एक मौका फराहम किया है। छोड़ो तुम उसको। बेटे के रिश्ते की बहुत बहुत मुबारक हो। कल मैं आऊंगा मुबारकबाद देने। मिठाई में चने की दाल का हलवा बनाकर रखना। दादाजी का इत्मीनान काबिले दीद था। दादाजी ठीक कह रहे हैं फूफो, अम्मा का गुस्सा बस ऐसे ही होता है। बहुत बहुत मुबारक हो। मैं भी आऊंगी फूफो, मोमना जोश से बोली थी। हाँ, बादल ना हुए तो लाडली रौनक बख्शेंगी तुम्हारे घर को। दादाजी, मोमना ठुनकी थी। ओ पुत्र, मेरे कहने से ही अपनी आदतें ठीक कर लो। जिस दिन तुम्हारी सास ने तुम्हें समझाया ना तो जुबान हमारी जैसी इस्तेमाल करेगी ना लहजा। तुम बहुत मासूम हो। जमाना तुम्हारे नजदीक इस घर, कॉलेज और अपने बिस्तर तक महदूद है, जबकि दुनिया बहुत बड़ी भी है और जालिम भी। उसकी जुबान और दांत एक दूसरे को तेजी और जहर में मार देते हैं। डरता हूँ उस वक्त से जब तुम्हारा सामना इस दुनिया से हो। दादाजी कदरे संजीदगी से बोले थे। मैंने दुनिया का सामना ही नहीं करना दादाजी, मोमना मजे से बोली थी, बात की गहराई में पहुंचे बगैर। तुम्हारी खाला अपने आप में एक दुनिया है। दुआ है कि कभी भी अपने लहजे और जुबान का इस्तेमाल तुम पर ना करे। दादाजी ने तवील सांस ली थी। बस करें अब्बा जी, बच्ची बेचारी डर रही है। देखे तो इस उम्र में सारी लड़कियां कमोबेश एक जैसी होती हैं। सर पर पड़ने से सब सीख जाते हैं। सदीका फौरन भतीजी की मदद को आई थी। वो जो सर पर पड़ती है ना सदीका, उसकी चोट को भी हर बच्ची अपने ज़र्फ और आदत के मुताबिक लेती है। कुछ बच्चियां उम्र भर उस सर पर पड़ने वाली चोट को भुला ही नहीं पाती। दादाजी आज बड़े फलसफियाना मूड में थे। और पुप्पो, क्या बातें हो रही हैं? आमना दुपट्टे से हाथ पोंछते हुए अंदर आई थी। हाय मैं मर गई। क्या क्या भाई? सफ़ी चाचा जी जल्दी आएं। ये आदमी कमबख्त तुम्हारा न जाने क्या कह रहा है। शाहिदा के वावेले पर दादाजी और सफ़ी अपने कमरे से बाहर निकले थे। वो एक धुंध भरी सुबह थी जब उन सब पर यह क़यामत गुजरी थी कि अहमद का दुबई में शदीद किस्म का एक्सीडेंट हुआ था। शाहिदा ने तो सुनकर बयान डाले थे, जबकि दादा लम्हों में भूले नजर आने लगे थे। सफ़ी चुप था तो मोमना भी बेहद सहमी हुई थी। आमना अलबत्ता समझदारी का मुजाहरा कर रही थी। हाय मेरी बहन शाहिदा, हाय क्या हो गया? किसी की आई बेचारे अहमद को आ गई। आय हाय, बदनजरों की नजर लग गई मेरी बहन को। नुसरत बैन डालती हुई आई थी। शाहिदा भी इनको देखकर रोने लगी, मगर दोनों बहनों को गले लगकर रोता देखकर आमना रह न सकी थी। क्या कर रही हैं अम्मा? खाला, ये दुआ करने का वक्त है, न कि बयान करके तमाशा करने का। आय हाय लड़की, मैं तो अपनी बहन के दुख में शरीक होने आई हूँ और तुमको ये तमाशा लग रहा है। काश के बड़ों के सामने बात करने की तमीज भी सीख ली होती तुमने। खाला चमक कर बोली थी। उसी पल उफ्ताओं खेजा अली और सदीका फूफो वहां आए थे। क्या हुआ अब्बा जी, क्या हुआ भाई को? सदीका बेहद परेशानी से बोली थी। दादाजी ने आहिस्ता से बताया कि उन्हें बस एक कॉल आई है कि अहमद का शदीद एक्सीडेंट हो गया है और वो हॉस्पिटलाइज्ड है। उसके बाद से वहाँ कोई राब्ता नहीं। अहमद का अपना नंबर भी ऑफ जा रहा था। नाना जी, मुझे मामू का नंबर और कंपनी का नाम वगैरह बताएं। मेरे दोस्त के चचा भी हैं वहाँ। एक बार जिक्र हुआ था मामू से, तो उन्होंने बताया था कि वो जानते हैं इस बंदे को। शायद उनको इस बारे में कुछ पता हो। अली जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए बोला था। खवातीन का तो नहीं पता, मगर दादाजी और सफ़ी को अली के आने से अच्छी खासी ढांढस मिली थी, और एक डेढ़ घंटे की कोशिश के बाद अली ने पता लगा लिया था कि अहमद को वाकई हादसा पेश आया था। अब वो भाग दौड़ कर रहा था कि जैसे तैसे मामू को पाकिस्तान शिफ्ट किया जाए, और इसके लिए अहमद का खतरे से बाहर आना जरूरी था। जुकात पर पलने वाली तुम्हारी नंद ने तो घर में कब्जा ही जमा लिया है। ये तो शायद इंतजार ही किसी ऐसे मौके का कर रही थी। सदीका ने तो वाकई इन दिनों में घर को घर बना लिया था। और तो और मोमना भी आजकल सर्दी सुस्ती और काहली को भूली हुई थी। फूफो इसको काम में लगाए रखती थी। काम काज से फारिग होकर वो बच्चियों को अपने साथ तस्बीह पढ़ने पर बिठा लेती। अहमद को होश आ चुका था। वो खतरे से बाहर थे, मगर उनका निचला धड़ ट्रॉलर ने बुरी तरह कुचल डाला था। दोनों टांगे काटनी पड़ी थी। अब इनको पाकिस्तान लाने की कोशिश थी। ऐसे में शाहिदा और नुसरत का बैंड प्रोग्राम वक्फे वक्फे से जारी रहता तो आमना खूब बोलती थी। शाहिदा बहू, बात सुनो जरा। दादाजी ने संजीदगी से आकर नुसरत के साथ अफसरदा बूंद में बैठी शाहिदा को अलग बुलाया था। नुसरत के कान खड़े हो गए थे। अहमद के इलाज मुआवजे और पाकिस्तान वापसी के लिए पैसा दरकार है। अहमद ने बताया है कि तुम्हारे पास वो कुछ रकम रखवाता रहा है वक्तन फवक्तन। वो चाहिए होगी फौरन। तुम मुझे वो पैसे दो ताकि मैं
وہ وہاں بھجوا سکوں۔ رقم؟ شاہدہ بڑبڑائی کہ دادا جی کی بات سن کر اس کا دماغ بھگ سے اڑ گیا تھا۔ 3 لاکھ کی وہ رقم تو 6 ماہ پہلے نصرت نے سکندر کے کاروبار کے لیے یہ کہہ کر لی تھی کہ کاروبار میں شاہدہ کا باقاعدہ حصہ ہوگا اور کاروبار چمکتے ہی اسے ہر مہینے باقاعدہ منافع ملتا رہے گا۔ جی ابا جی، میں کر دیتی ہوں رقم شام تک، شاہدہ نے تھوک نکل کر کہا۔ دادا جی سر ہلاتے واپس مڑ گئے تھے۔ شاہدہ اجلت میں نصرت کی طرف آئیں اور سارا قصہ بیان کیا۔ مدعا سن کر نصرت کی تو ہوائیاں اڑ گئیں۔ وہ آئیں بائیں شائیں کرتی رہ گئیں۔ شاہدہ کہتی ہوئی واپس آ گئیں کہ شام سے پہلے پہلے پیسوں کا بندوبست کر دیں۔ یہ اور بات تھی کہ نصرت اس دن کے بعد پلٹ کر نہ آئی تھی۔ مجبوراً دادا جی کو ساری بات بتانی پڑی تھی شاہدہ کو۔ وہ سن کر صدمے میں گر گئے تھے۔ بہن کی محبت میں اتنی آگے چلی گئی اماں آپ کہ ابا کی خون پسینے کی کمائی کو یوں سکندر کے اللوں تللوں کے لیے نصرت خالہ کے حوالے کر دیا۔ آمنہ فٹ سے بولی تھی، اچھا بیٹا، یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے، ابھی تو پیسوں کا بندوبست ہونا ضروری ہے۔ صدیقہ نے معاملہ فہمی سے کام لیا تھا۔ میں ایڈوانس کے لیے بات کرتا ہوں اپنے آفس۔ علی کا انداز سوچتا ہوا سا تھا۔ پھر دادا جی، علی اور صدیقہ کی کوشش سے 2 لاکھ تک کا بندوبست ہو ہی گیا تھا اور اگلے 15 دن میں احمد گھر پر تھے۔ انتہائی نحیف، لاغر اور ویل چیئر پر بیٹھے احمد دادا جی کے وہ بیٹے نہیں لگ رہے تھے جن کو انہوں نے 15 سال پہلے کئی خواہشات، ضروریات اور امنگوں کی ڈور سے باندھ کر بھیجا تھا۔ دادا ان کو دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دیے تھے۔ یہاں ایک بار پھر صدیقہ نے ہی سب کو سنبھالا تھا۔ مصروف دنوں میں شاہدہ موقع پا کر نصرت کے پاس گئی تھی۔ وہ پیسے کے مطالبے پر بولی تھی کہ جب ہوں گے قرض لوٹا دیں گے۔ ویسے بھی شاہدہ نے رقم کاروبار کے لیے دی تھی اور کاروبار میں رقم ڈوب بھی جایا کرتی ہے۔ شاہدہ تو ٹکر ٹکر بہن کے بدلے تیور دیکھتی رہ گئی تھی۔ نہ بھئی شاہدہ، میں بھرپائی ایسی پوہڑ بدسلیقہ بے عقل لڑکی سے، میں نے گھر برباد کروانا ہے اپنے بچے کا، ایسی لڑکی سے بیاہ کر کے اسے۔ توبہ توبہ، ایک تو لڑکی ہے تمہاری پاگل سی، شاید بخار بھی ہو کہ اتنی سردی اور گرمی کس کو لگتی ہے دنیا میں۔ بھئی میری بہن ہو تم، مگر بہن کی محبت میں اپنے اکلوتے بچے کا گھر نہیں برباد کر سکتی۔ آپا، نصرت کے ایسے سخت اور غلط الفاظ جو انہوں نے ان کی بیٹی کے لیے استعمال کیے تھے، سن کر ان کی آنکھیں بھر آئی تھیں۔ یہیں پر بس نہیں کی تھی نصرت نے، اپنے جھوٹ اور دھوکے کو چھپانے کے لیے شاہدہ کی بیٹیوں کے ایسے ایسے گن محلے کے ہر گھر میں جا کر سنائے تھے کہ عورتیں آ کر نمک مرچ لگا کر وہ سب کچھ بیان کرتی، اور مومنہ کو تو باقاعدہ بلا کر پوچھتی کہ کیا وہ واقعی بیمار ہے۔ معاشی مسائل کا پہاڑ الگ منہ کھولے کھڑا تھا۔ صدیقہ نے، جسے بیٹے نے نوکری ملتے ہی گھر بٹھا دیا تھا، ایک بار پھر کالج کی کینٹین کا کام سنبھال لیا تھا۔ علی نے کمپیوٹر کورس کیا تھا کہ کچھ تخلیقی صلاحیتیں بھی تھیں اس میں۔ کمپیوٹر کے کام کی مانگ تھی ان دنوں۔ گھر میں ہی اس نے پارٹ ٹائم کمپیوٹر ریپیئرنگ کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر کلاسز کا آغاز بھی کر دیا تھا۔ صفی گانا گانا تو ایک طرف بولنا بھی بھول گیا تھا۔ آمنہ مومنہ نے گھر پر ٹیوشنز پڑھانا شروع کر دیا تھا۔ تب کہیں جا کر زندگی کی منجمد گاڑی بے حد مشکل سے گھسٹ گھسٹ کر چل پڑی تھی۔ احمد کو حالات و واقعات نے اتنا کمزور کیا کہ ایک دن دل پر ہاتھ رکھ کر جھکے تو واپس زندہ نہ اٹھ سکے تھے۔ پھر امی، عائشہ کی سرسراتی ہوئی آواز بہت دیر بعد حلق سے نکلی تھی۔ پھر ایک طویل سانس مومنہ کے حلق سے نکلی تھی۔ چہرہ اور آنکھیں بے حد سرخ تھے۔ رونے سے گلا بیٹھ گیا تھا۔ دادا نے سچ کہا تھا، سر پر پڑنے سے ہر کوئی سیکھ جاتا ہے، مگر سر پر پڑنے والی چوٹ ہر کسی پر الگ انداز سے اثر انداز ہوتی ہے۔ کوئی اس ٹھیس کو عمر بھر برداشت کرتا ہے۔ ان کے آنسو پھر بے قابو ہوئے تھے۔ میں بس ذرا سی لاپرواہ اور کاہل تھی، جسے اماں کی تربیت اور خالہ کے واویلے نے میرا جرم بنا دیا تھا۔ پھپھو کی کوششوں سے میرا رشتہ طے ہو ہی گیا تھا، مگر وہاں تک بھی میری بدسلیقی اور پھوہڑ پنے کے قصے پہنچ چکے تھے۔ پھر کئی زمانے بیتے یا صدیاں، میری معصومیت جسے لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا نام دیے تھے، میرا پیچھا کیے رکھا۔ اپنی شخصیت و کردار کے داغ دھونے کے لیے میں نے حقیقت میں لوہے کے چنے چبائے ہیں۔ وہ تھک سی گئی تھی بولتے بولتے۔ تمہاری پھپھی مرحومہ کہتی تھی کہ ماؤں کو اپنی بچیوں کی ذات کی کمیاں اور خامیاں ہر کسی کے سامنے بیان نہیں کرنی چاہیے۔ کیا پتہ کس میں کیسا ظرف ہو اور وہ ان کو خود کس انداز سے لے کر دوسروں تک کس انداز میں پہنچائے۔ ایک ماں کو چاہیے کہ اپنی بیٹیوں کے ذات کے رازوں کی بھی امین بن جائے۔ امی، کتنی اچھی باتیں کرتی تھی نا آپ کی پھپھو، سارا نے بے ساختہ متاثر ہو کر کہا۔ ہاں، پروردگار ان کو غریق رحمت کرے، وہ طویل سانس لے کر بولی تھی۔ امی، نصرت خالہ اور سکندر کا کیا بنا؟ عائشہ نے پوچھا۔ میری شادی کے بعد سنا تھا کہ سکندر نے سارا کاروبار، گھر جائیداد جوئے میں اڑا دی تھی۔ خالہ گھروں میں کام کر کے گزارا کرتی تھی، پھر وہ شہر چھوڑ کر گئے تو آج تک نہیں پتہ چل سکا کہ کہاں گئے۔ اماں اور پھپھو آخری دم تک گہری سہیلیوں کی طرح رہیں۔ پھپھو نے بہت ساتھ دیا اماں کا،
ہم سب کا۔ اپنے آخری وقت میں اماں معافی مانگتی ہوئی گئی تھی پھپھو سے۔ اماں کے جانے کے بعد پھپھو بھی زیادہ عرصے تک نہ جی سکی۔ علی محنت کر کے امریکہ چلا گیا تو پھر آمنہ کو بھی وہیں بلوا لیا، اور آمنہ نے صفی کو۔ انہوں نے تکیے سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لیں۔ اماں، دادا، صفی، آمنہ، پھپھو، سکندر، خالہ، سب کے چہرے بدل بدل کر ذہن کی پردہ اسکرین پر نمودار ہو کر غائب ہونے لگے، یہاں تک کہ سب معدوم ہو گیا۔ بہت اچھا کیا جو تم نے امی کو دوائی دے دی تھی، ان پر کمبل ڈالتے عائشہ نے بہن سے کہا۔ عائشہ، کیا ہر لڑکی کے سر پر پڑنے والی چوٹ بہت درد دیتی ہے؟ سارا کے لہجے میں ذرا سا ڈر تھا۔ عائشہ نے چونک کر بہن کو دیکھا اور حوصلہ افزا مسکراہٹ کے ساتھ بولی تھی، جو لوگ اپنی سمجھ بوجھ اور فہم کا استعمال وقت کے مطابق کرتے ہیں ان کے لیے نہیں، کیونکہ نہ تو ہر ماں شاہدہ ہوتی ہے نہ ہر بیٹی مومنہ۔ سارا نے سر ہلا دیا۔ اگر آپ کو یہ ناول پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ شکریہ۔